أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف الشهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله العلي العظيم دخل محمد وآل محمد قراءت کا آغاز آیتوں سے تلاوت کلام حدیث سے ہو چکا ہے۔ بڑے ہی ادب و احترام کے ساتھ گزار ہوں سورہ حجرات کی تفسیر کے سلسلے سے معلم حجت الاسلام والمسلمین عالیہ مولانا صاحب حساب اللہ کی خدمت میں کی دعائیں اور سورہ حجرات کے سلسلے سے آج ایک اختتامی گفتگو آپ کے سامنے کریں گے اور اسی کے فوراً بعد ہی جو ہے وہ دوسرے موضوع پر بحث کریں گے۔ حجت الاسلام والمسلمین عالیہ مولانا سید صفی اللہ صاحب کے اللہ کی ہمارے وہ گھر و تشریف فرمائیں۔ موصوف کے استقبال میں ایک نعرہ صلوات أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين واعلموا أن فيكم رسول الله يتلو فيكم كثيرا من الأمر لعلكم لكن الله حبب إليكم الإيمان وزينته في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله حليم حكيم صلوات آج
सूरा बहुत ही उसको का मामल है और उसमें बहुत सारे नुकात मौजूद हैं। लिहाजा जिस तरीके से इस सूरे पे बहस करना चाहिए था उस एतबार से हम बहस न कर सके, क्योंकि उसके लिए बहुत ही ज़्यादा वक्त दरकार है। कम से कम 10-15 मिनट इस सूरे के लिए चाहिए जिससे हम बाकायदा तौर पर बयान कर सकें। बहरहाल अपनी कोशिश के एतबार से हमने वो नुकात किए जो आप हलात के लिए ज़रूरी थे। अपने बहरहाल अपनी कम इल्मी का इजहार करते हुए हम इस बात की तरफ इशारा करना चाहते हैं कि कल की गुफ्तगू हमारी इस बात पर तमाम होगी कि अगर कोई फासिल तुम्हारे दरमियान खबर ले करके आए तो उस खबर की तफ्तीश कर लिया करो, तहकीक कर लिया करो। अगर तहकीक के अमल किया तो तुम पशेमानी में हो जाओगे। और उसकी शान नज़ूल भी आपकी खिदमत में अर्ज किया। अब आयत नंबर 9 के ऊपर आ जाइए। आयत नंबर 9 में परवरदिगार फरमा रहा है वइन ताइफताने मिनल मुमिनीना फअस्लहू बैनहुमा फ़इन बगत इहदाहुमा अलल उख़रा फ़क़ातिलू लती तबग़ी हत्ता तफ़ीअ इला अम्रिल्लाह फ़इन फ़ाअत फ़अस्लहू बैनहुमा बिल-अदल वअक़सितू इन्नल्लाहा युहिब्बुल मुक़सितीन इन्नमल मुमिनूना इख़वतुन फ़अस्लिहू बैन अख़वैकुम वत्तक़ुल्लाहा लअल्लकुम तुरहमून। इस आयत करीमा की मुकम्मल तरीके से तफसीर नहीं बयान की जा सकती है, मतलब इन बातों में जो परवरदिगार आलम ने इशारा किया है उसकी तरफ मैं भी चंद बातों की तरफ से इशारा करूँ और ज़्यादा वक्त नहीं लेने जा रहा, क्योंकि अगर ज़्यादा तफसील बयान करेंगे तो बहुत ज़्यादा वक्त दरकार होगा। बहरहाल इस आयत करीमा का तर्जुमा आपकी खिदमत में अर्ज करूँ ताकि जब इस आयत करीमा के ज़ेल में जब बातें आपकी खिदमत में अर्ज की जाए तो बात वाज़ेह हो जाए कि आयत नंबर 9 उसका तर्जुमा यह है कि इस वक्त मोमिनीन के दो गिरोह आपस में निज़ा और जंग करेंगे, यानी कि मोमिनीन के दो गिरोह आपस में लड़ाई कर रहे हैं तो उनके दरमियान सुलह करा दिया करो। और अगर उनमें से एक दूसरे पर तजावुज करे तो जिसने तजावुज किया है तुम भी उसके साथ जंग करो यहाँ तक कि खुदा के हुक्म की तरफ पलट जाए। जब वो लौट आए और सुलह के लिए जमीन हमवार हो जाए तो उन दोनों के दरमियान अदालत के मुताबिक सुलह कराओ और इंसाफ से काम लो, क्योंकि खुदा इंसाफ करने वालों को दोस्त रखता है। दूसरी आयत करीमा यानी आयत नंबर 10 मुमिनीन एक दूसरे के भाई हैं, लिहाजा भाइयों के दरमियान सुलह कराओ और खुदा का तक़वा इख्तियार करो ताकि उसकी रहमत शामिल हाल हो जाए। अब इस आयत करीमा का शान नज़ूल मुख्तसर सा आपकी खिदमत में अर्ज करूं कि इस आयत करीमा का शान नज़ूल कबीले बनी ओस व खज़रज अलिफ वाव और सीन, कबीले ओस व खज़रज खे से और रे जीम, इन दोनों के दरमियान इन दोनों कबीलों के दरमियान किसी बात पे इख्तिलाफ हो गया जिसकी वजह से एक दूसरे के जान के दरपे हो गए और मामला यहाँ तक बढ़ गया कि करीब था कि ये लोग जंग कर लेते और मुफस्सिरीन ने बयान किया कि उसी वक्त ये आयत करीमा नाज़िल हुई कि जब मोमिनीन आपस में निज़ा करें
या जंग करें, जिसे कहा जाए उर्दू ज़बान में झगड़ा कर ले, तो इन दोनों के दरमियान सुलह करा दिया करो। अब मुख्तसर सी तशरीह आपकी खिदमत में अर्ज़ करूं कि कुरान यहाँ कुल्ली और कानूनी कानून के मुताबिक बात कर रहा है, और ये हर मकाम के लिए कह रहा है कि जिस वक्त मोमिनीन आपस में नज़ा करें तो उनके दरमियान सुलह करो। वइन ताइफतान मिनल मोमिनीन क़तलू फ़अस्लिहू बैनहुमा, अगर वो गिरोह आपस में नज़ा करें तो उनके दरमियान सुलह करा दो। अब क़तलू का जुमला जो है यहाँ पे क़िताल के माना में है, मगर यहाँ क़िताल के माना में इस्तेमाल नहीं किया है परवरदिगार ने, बल्कि यहाँ मुराद इस बात की है कि अगर दो गिरोह आपस में झगड़ा कर ले या निज़ा कर ले तो उनके दरमियान सुलह करा दिया जाए। अब इसमें जो बेहतरीन चीज जिसकी तरफ इशारा करना चाह रहा है परवरदिगार, और ये चीज हमारे दरमियान भी होना चाहिए, और ज्यादा मैं तशरीह करूंगा तो बहुत ज्यादा वक्त लगेगा। बस आपकी खिदमत में चंद बातें अर्ज करूं कि अगर मोमिनीन एक दूसरे में किसी बात में इख्तिलाफ करे तो उन दोनों के दरमियान सुलह करा दिया जाए, और अगर उन दोनों में से कोई एक गिरोह बागी हो तो तुम उनसे जंग करो। अब यहाँ जंग के एतबार से भी मोमिनीन आपस में जंग कर रहे हैं, और उसमें से जो गिरोह जिसे कहा जाए फासिक हो या जो गिरोह जालिम हो, दोनों गिरोह में देखा जाएगा कि कौन हक पर है और कौन बातिल पे है। तो अगर इनके दरमियान सुलह कराने के लिए जंग का रास्ता इख्तियार करना पड़े तो जंग पे भी आमादा होता होगा। उस जंग में जो मुरीसिया होगी, यदि जिसका खून रहेगा तो वो उसका जिम्मेदार खुद होगा, यानी जालिम गिरोह बागी गिरोह खुद उस खून का जिम्मेदार होगा। और उसके बाद आयत करीमा में ये भी चीज परवरदिगार ने बयान किया है कि जब तुम सुलह कराओ तो अदालत से काम लो, अदालत से काम लो। इस बात की तरफ इशारा करना चाह रहा है परवरदिगार कि दो गिरोहों में बहस हो गई, लड़ाई हो गई, और हमने उन दोनों के दरमियान सुलह करा दिया, तो इसमें अदालत से काम लेने से मुराद ये है कि जिस बात में बहस हुई है उस बात को रफा दफा कर दो, वरना अगर तुमने वहां पे अदालत से काम बना लिया, यानी दोनों गिरोहों में जिसका जो हक बनता है वो हक उसे अदा कर दिया जाए। अगर तुमने मिसाल के तौर पे जालिम को उसका हक अदा न किया तो फिर उस वक्त जिसे आपने परवरदिगार ने कहा कि उससे जंग कर लो, और हम जंग पे आमादा हो गए और हमने उनसे जीत हासिल कर ली, और जब वो मजबूर हो गए तो सुलह पे आमादा हो गए, जालिम गिरोह सुलह पे आमादा हो गए। तो अगर हमने उस वक्त अदालत से काम न लिया तो मामला क्या होगा कि अभी तो क्योंकि सुलह करने वाला कराने वाला मजबूत था, जालिम गिरोह के ऊपर कब्जा पा गया, तो अब ये अपनी बातें मानने के लिए तैयार हो जाएगा। मगर सुलह से काम अगर ना लिया तो जब ये जालिम गिरोह दोबारा ताकतवर होगा तो फिर से जंग पे आमादा हो जाएगा। लिहाजा जरूरत इस बात की है कि अगर मोमिनीन के दरमियान सुलह कराई जा रही है तो उसके दरमियान अदालत से काम लेना चाहिए। सल्लल्लाहु अलैहि मोहम्मद ये तमाम बातों का खुलासा है इस सूरे की
तफसील का अगर मैं बहुत ज़्यादा बातें अर्ज करता तो बहुत ज़्यादा वक्त लग जाता है। बहुत सारी चीज़ें थी इसके हवाले से, क्योंकि मौलाना को भी दर्श देना है, इसका दर्स शुरू होना है। और उसके बाद दूसरी आयत करीमा आयत इन्नमल मुमिनूना इख्वतुन फअस्लिहू बैना अखवैकुम, बेशक मोमिनीन आपस में भाई हैं, बेशक मोमिनीन एक दूसरे के भाई है, लिहाजा दो भाइयों के दरमियान सुलह कराओ और खुदा का तकवा इख्तियार करो ताकि उसकी रहमत तुम्हारे शामिल हाल हो जाए। अब देखें एक मोमिन का दूसरे मोमिन पे क्या हक है। रसूल इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ हुकूक बयान किए हैं। उन हुकूक में से चंद हुकूक, तकरीबन 30 हुकूक मोमिन के ऊपर है। उसमें से चंद हुकूक आपकी खिदमत में बयान करूं और बहुत सारे एक हुकूक पे गुफ्तगू करने के लायक है। सबसे पैगंबर इस्लाम ने फरमाया कि मुसलमान अपने मुसलमान के ऊपर 30 हक रखता है। एक मुसलमान दूसरे मुसलमान पे 30 हक रखता है और जिनसे वो ऐसा हक रखता है कि जिनसे वो बरी ज़िम्मा नहीं हो सकता जब तक वो उन हुकूक को अदा ना कर ले। कुछ कह रहा है पैगंबर इस्लाम ने आयत नंबर 10 की तशरीह चल रही है, इन्नमल मुमिनूना इख्वतुन फअस्लिहू बैना अखवैकुम। पैगंबर इस्लाम ने फरमाया मुसलमान का भाई है और कुरान मजीद ने फरमाया, और पैगंबर इस्लाम ने मुसलमान पर 30 हक रखा है जिनसे वो बरी ज़िम्मा नहीं हो सकता जब तक उन हुकूक की अदायगी न कर दे या उसका मुसलमान भाई उसे माफ न कर दे। यानी जब तक वो माफ न कर दे तब तक वो बरी ज़िम्मा नहीं हो सकता। ये है मुसलमान के। और सबसे पहला हक कि उसकी लफ्ज़ों को माफ कर दे। और ये चीज वाकई हमारे यहाँ बहुत कम पाई जाती है। अगर मुसलमान की बात छोड़िए, अगर भाई में आपस में कोई मसला हो जाए, किसी भाई की कोई गलती हो, तो दूसरा भाई उसे जल्दी माफ करने के लिए तैयार नहीं होता। कुरान कह रहा है मुसलमान का यह है कि उसकी गलतियों को माफ कर दे। और ज्यादा तफसील नहीं करूंगा। और दूसरा हक कि उसकी परेशानी में उस पर मेहरबानी करे। अगर मुसलमान परेशान है तो उसकी परेशानी में उस पर मेहरबानी करे और उसके राज़ों को पोशीदा रखे, उसकी गलतियों की तलाफी करे। देखें, अब वही बात है कि मुसलमान का हक ये है कि अगर उसका कोई राज किसी को पता लग जाए तो उस राज को पोशीदा करे। मगर हमारे यहाँ उसूल ये है कि अगर किसी का कोई राज मालूम हो जाए तो जब तक दूसरों तक उसे बयान न कर दिया जाए तब तक इंसान सुकून से बेबसा बातों के व्हाट्सएप लोग खेलने लगते हैं, यानी ये शेयर करने लगते हैं। भाई देखना चाहिए कि ये भी मुसलमान है और मुसलमान का हक है कि उसकी गलतियों को छुपा ले और उसकी गलतियों की तलाफी करे, यानी उसकी गलतियों को माफ कर दे और उसके उज़्र को कबूल कर ले। यानी अगर एक मुसलमान दूसरे मुसलमान से किसी गलती पे माफ़रत है तो उसकी गलती को माफ कर दे। मगर हमारे यहाँ अगर कोई गलती की माफी करना चाहता है तो भी अपने अकड़ में बैठा रहता है। अगर किसी ने माफी मांग ली तो उससे माफी मांगी
तो वो भी शकल में रहता, मैं तो माफ करने वाला नहीं हूँ। परवरदिगार कह रहा है, रसूल इस्लाम कह रहा है, रसूल इस्लाम कह रहे हैं कि अपने मुसलमान भाइयों की गलतियों को माफ कर दिया करो। और बदगुई करने वालों से उसका दिफा करें। यानी अगर आपके मुसलमान भाई, मुसलमान की बात चल रही है, ये अपना भाई और रहने वालों रिश्तेदारों की बात नहीं, उसका तो मसला और ज्यादा अलग। मुसलमान का अगर कोई मुसलमान की कोई बुराई कर रहा है तो उस बुराई को सुनने पे आमाना ना, कि उसकी बुराई अगर बयान की जा रही है तो उस पे ऐसा ना हो कि उसकी हाँ उसे गौर से सुने। यानी अगर कोई गलती या कोई बुराई बयान कर रहा है तो उसका दिफा करें। दिफा का मतलब ये है कि उससे ये कहे कि नहीं ऐसा नहीं हो सकता, तुम्हारे समझने में गलती होगी, ऐसा होगा वैसा होगा। तो बहुत सारी चीजें हैं कि जो हमें और आपको ऐसा करना चाहिए। हमेशा उसका खैर हो, एक मुसलमान दूसरे मुसलमान का खैर हो, उसकी दोस्ती की पासदारी करें, उसके अहद व पैमान की रियायत करें, हालत बीमारी में उसकी इयादत करें, उसकी मौत की हालत में उसके जनाजे में हाजिर हो, उसकी दावत को कबूल करे, उसके हदिये को कबूल करे, उसके अतिये का बदला दे। यानी किसी ने कुछ अता किया है, कुछ हदिया किया है तो बढ़कर ये भी उसे हदिया दे और उसके एहसान का शुक्रिया अदा करे, उसके एहसान का शुक्रिया अदा करे, उसकी मदद में कोशिश करे कि किस एतबार से मैं इसकी मदद कर सकता हूँ, उसकी इज्जत और नामूस की हिफाजत करे, उसकी हाजत पूरी करे। अगर उसे कोई हाजत है और वो इस्तिताअत रखता है कि मुसलमान की हाजत को पूरी कर सकता है तो उसकी हाजत को पूरी करे, उसकी दरखास्त की शिफाअत करे। यानी अगर वो किसी चीज की दरखास्त कर रहा है और आपके जरिए से उस मुसलमान का काम हो जा रहा है तो यानी आपके सोर्स के जरिए से, तो कोशिश करें कि आपका सोर्स आपके मुसलमान भाई के लिए काम आ जाए। और उसकी ये चीज देखें, बहुत सारी जगहों पे चीजें बहुत कम पाई जाती है, जबकि हदीस में ये चीज रसूल इस्लाम से भी और मासूमीन से भी ये चीजें वारिद हुई है कि अगर एक मुसलमान को छींक आ रही है, ये मुसलमान का मुसलमान पर हक है, अगर मुसलमान को छींक आ रही है तो सामने वाला मुसलमान क्या कहे, यरहमुकल्लाह, अल्लाह तुम पर रहम करे, उसकी गुमशुदा चीजों की रहनुमाई करे। अगर उसकी कोई चीज गुम हो गई है और आपको पता है तो भी उसे तलाश करने में मदद करें, पता नहीं है और आपके जरिए से मिल सकती है तो आप उसकी रहनुमाई करें, उसके सलाम का जवाब दें, उसकी गुफ्तगू को अच्छा समझें, उसके इनाम को खूब करार दें, उसकी कसमों की तस्दीक करें। अगर मुसलमान कोई कसम खा रहा है तो वाकई इसकी बात पे यकीन करें, उसके दोस्त को भी दोस्त रखें। मुसलमान अगर किसी का दोस्त है तो उसके दोस्त को भी आप दोस्त रखें और उसके साथ दुश्मनी न करें, उसकी मदद में कोशिश करें, चाहे वो जालिम हो या मजलूम हो। अगर मुसलमान का हक ये है कि उसकी मदद, एक सलवार उसकी मदद में कोशिश करे, चाहे वो जालिम हो या मजलूम हो। आप सोच रहे होंगे कि अगर मुसलमान जालिम है तो उसकी मदद कैसे करें, आपकी बदल को बात से बचे, ताकि
اس کی مدد میں کوشش کریں، چاہے وہ ظالم ہو یا مظلوم ہو۔ ظالم ہونے کی صورت میں اس کی مدد یہ ہے کہ اس کو ظلم کرنے سے روکیں۔ ظالم ہونے کی صورت میں مسلمان اگر ظالم ہے اس کی مدد اسے تلاش کرے کہ اس کے ظلم کو روکیں، اور اگر مظلوم ہے تو مظلوم ہونے کی صورت میں اس کی مدد یہ ہے کہ اس کا حق حاصل کرنے میں مدد کرے۔ اگر مسلمان کا حق طلب کیا جا رہا ہے تو کوشش کریں اس مظلوم کا حق دلائے۔ بہت ساری چیزیں یہاں پہ کو تمام کر رہا ہوں، اور اس کے بعد کی آیہ کریمہ ہے یا ایھا الذین آمنوا یستغفروا للمؤمنین، آیت بہت زیادہ طویل ہو جائے گی۔ بہرحال یہ مسلمان کا حق تھا کہ جو رسول اسلام نے ہمیں اور آپ کو بیان کیا ہے، اور تمام دروس کا خلاصہ چند لفظوں میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ انسان کو اپنا اخلاق بہتر سے بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ چاہے اب خلاصہ کلام ہے تو آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ اگر معصوم سامنے ہے تب بھی وہاں پہ بہترین اخلاق پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ معصوم کی قبروں کے پاس ہے تب بھی ہمیں بہترین اخلاق پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ اب یہاں پہ ایک بات کی طرف اشارہ کر دوں، ہمارا وقت کا امام ہر جگہ پہ موجود ہے، تو جب اگر ہم ہر جگہ پہ خیال کرتے ہیں کہ ہمارا وقت کا امام ہر جگہ پہ موجود ہے تو وہاں پہ بھی ہر جگہ پہ ہمیں اپنا بہترین اخلاق پیش کرنے کی ضرورت ہے۔ اور ایسے مقامات یعنی کہ جو مقامات مقدسہ ہیں، جیسے مثال کے طور پہ مسجد ہے، امام بارگاہ ہے، مجالس ہے، اور روضات معصوم ہے، کسی ولی کی قبر ہے، تو ان جگہوں پہ بھی شور و شرابہ کرنے سے پرہیز کیا جائے۔ صلی اللہ علی محمد و آلہ الطیبین الطاہرین۔ اب یہاں سے آپ کا عقائد کا درس حضرت الاسلام مولانا صفی حیدر صاحب اللہ سے سماعت کریں۔ دیکھیں سوالات کی باری ہے تو کون جواب دینے کے لیے تیار ہے؟ برادران میں سے کوئی جواب دینے کے لیے تیار ہو؟ جلدی کریں تھوڑا رہا ہے ماننے بابو کون جواب دے سکتا ہے؟ کوئی ہے برادران میں سے؟ خواہران میں سے بہت آسان سوال دو لفظوں کا سوال پہلی آیہ کریمہ جو آپ کی خدمت میں عرض کی گئی تھی کہ آیت ایک ذہن سے نکل گئی ہے کہ بہرحال اگر دو گروہ آپس میں لڑائی کریں تو ان کے درمیان صلح کرا، اس کی شان نزول کیا ہے؟ دو قبیلوں کے درمیان وہ کون سا قبیلہ تھا؟ اس کو یہاں بتا دیجیے۔ جزاکم اللہ۔ برادران میں سے کوئی جواب دے گا؟ سورہ حجرات کی سے بحث کر رہے تھے، ان کا جلسہ اختتام ہو چکا ہے، اور اس سلسلے سے کامیابی نبی کے عنوان سے آج دوسرے موضوع کہ جو عقائد کا موضوع ہے اس پہ بحث کریں گے اور معلم ہوں گے۔ حجت الاسلام والمسلمین علیہ مولانا صفی حیدر صاحب کی جو آپ کے روبرو تشریف لا رہے ہیں۔
आप है सरवास से इस्तेमाल करें। اللهم اغفر لوليك الحجة بن الحسن صلواتك عليه وعلى آله في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكن في الأرض زكاة وطاعة وتهديه فيها سبيلا اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سب سے پہلے شاکر ہے کرنے والے عالم کے کہ اس نے ہماری واقعہ ہم سب کو توفیق عطا کی کہ ہم اس کے اس معنی اطاعت اور معنی احساس کو درک کر رہے ہیں اور اس کی عبادت میں اپنے وقت کو صرف کر رہے ہیں۔ اس کے بعد لائق تحسین و آفرین ہے محترم جناب ریاض صاحب اور مولانا رضا صاحب قبلہ کہ انہوں نے مرحوم مغفور رضو اسلام المسلمین اجمعین مولانا سے ثنا بازدید اور سرا کی یاد میں انہیں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے اختراس کی برگزار کیا۔ اس کا مقصد قوم کے بچوں کو، جوانوں کو، نوجوانوں کو اصلی چیزوں سے اور ہماری بنیادی عقائد، تفسیر اور حالت حاضرہ سے باخبر کیا جا سکے۔ اور واقعہ یہ فرصت ہے جس کو ہم کو غنیمت سمجھنا چاہیے اور اس وقت سے بہتر استفادہ ہماری شرعی اور عقلی ذمہ داری ہے۔ یہ ایک ایسا سلسلہ ہے جس کا قیام ایک استاد، ایک مربی، ایک عالم دین کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے دیا گیا ہے۔ اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. مسلسل ایک ہفتے سے آپ حضرات تفسیر سورہ حجرات کے متعلق مفید اور علمی معلومات برادر بزرگ مولانا شاہبان حفیظ صاحب سے کسب کر رہے تھے۔ بہترین طریقہ بیان، بہترین اسلوب آپ نے واقعہ استفادہ کیا اور آج سے ایک نیا اور واقعاً ضروری موضوع جس کی ہم سب کو آج کے اس پراشور دور میں ضرورت ہے وہ ہے مسئلہ اعتقاد، مسئلہ عقائد، جس کی وجہ سے ایک مسلمان، ایک مومن، ایک صاحب ایمان کی پہچان ہوتی ہے، اس کی شناخت ہوتی ہے۔ اگر ہم عقائد کو دیکھیں تو عقائد، یہ بات آپ کی ضرور لیجئے گا کہ عقائد جمع ہے عقیدے کی۔ ہمارے یہاں بہت ایک آفت آئی ہوئی ہے واقعہ کہ ہم مجلسوں میں آنے کے بعد یا اکثر شاعری میں بات سننے کو آتی ہے کہ عقیدے کا شعر ہے اور واقعہ کو بڑا بیان شعر ہوتا ہے اور آپ سے بہتر اس کو جانتے اور سمجھ سکتے ہیں۔ تو عقیدہ واقعہ ایک اہم ٹاپک ہے، ایک اہم موضوع ہے جس میں سب سے پہلے ضروری چیز جو ہے وہ ہے عقیدہ توحید۔ انشاءاللہ ہمارے وقت میں گنجائش نہیں ہے ایک اجمالی تعارف اپنے موضوع کا اور کن موضوعات پر گفتگو ہوگی آنے والے ہفتے میں اس کو آپ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ سب سے پہلے ضروری ہے کہ یہ سمجھے کہ عقیدے کی ضرورت ہم کو کیوں ہے، عقیدہ ہے کیا، اسے کس طرح سے ڈیفائن کیا جائے، کس طرح سے اس کی تعریف کی جائے، اور عقیدے کی لغوی تعریف کیا ہے اور عقیدے کی اصطلاحی تعریف کیا ہے۔ لغوی تعریف یعنی تعریف عقیدے کی ڈکشنری میں پائی جاتی ہے لغت میں، اور اصطلاحی تعریف جو علماء نے عقیدے کے لیے تعریف کو بنایا ہے اور کتابوں میں ہمارے یہاں موجود ہے۔ عقیدے کی لغوی تعریف جزا کے، عقیدہ بمعنی جزا، یعنی وہ چیز جو ہم ایک عمل کے انجام دینے کے بعد
जिस चीज की तवक्को करते हैं उसे हम जज़ा कहते हैं। यानी अकीदा इसके लुग़वी माना है जज़ा और इस्तिलाही माना है वो दस्तूर हयात और जिंदगी के तरीके जिसको परवरदिगार आलम ने बनाया और अंबिया गिरामी के जरिए से इनको नाफिज किया गया ताकि इंसान इन अकायद के जरिए से अपनी जिंदगी को बेहतर बना सके। एक बार फिर से इस्तिलाही तारीफ को गौर करें। अकीदा वो उसलूब जिंदगी और तरीका जिंदगी जिनको परवरदिगार आलम ने बनाया और अंबिया गिरामी के जरिए से इनका निफाज हुआ, इनको नाफिज किया गया ताकि इंसान इन अकायद के जरिए से इन उसलूब जिंदगी के जरिए से अपनी जिंदगी को, अपनी हयात को बेहतर बना सके और अपनी जिंदगी को मंजिल कमाल तक पहुंचा सके। ये है अकीदे की लुग़वी और इस्तिलाही तारीफ। अब सवाल ये है कि अकीदे की जरूरत क्यों है, क्यों हम अकीदे की बहस कर रहे हैं। मसलन अभी हमारे सामने एक ही तरह का लिबास पहना के 4-5 अफराद लाके बिठा दिए जाए जिनका बज़ाहिर लिबास एक जैसा हो, शक्ल सूरत उनकी एक जैसी हो, आपको पहचानना हो, शनाख्त करनी हो कि ये किस मकतब फिक्र से ताल्लुक रखता है, मुसलमान है, शिया है, गैर मुसलमान है, किस सिर्फ से है, तो उसकी पहचान के लिए आपके पास अगर कोई तरीका है तो है उसकी अकायद या उससे उसके अकीदे के मुतालिक सवाल करेंगे। जो जिस तरह का जवाब देगा उससे ये साबित होगा कि ये फला अकायद का मानने वाला है। लिहाजा किसी भी इंसान की सही और हकीकी पहचान के लिए जिस जरिए को इस्तेमाल किया जाता है उसको हम अकायद कहते हैं। अब हर इंसान के अकायद इस बात पर डिपेंड करता है, इस बात पर मुनहसिर है कि उस इंसान की अपने परवरदिगार को लेकर मारिफत क्या है। इंसान जिस तरह से अपने परवरदिगार को पहचानता है, जानता है, उसी एतबार से उसका अकीदा डेवलप होता है, बनता है। मसलन अगर हम अपने रोजमर्रा की जिंदगी की बात करें तो हमारे यहाँ जब हम कोई काम करना चाहते हैं तो सबसे पहले वो काम, उसके नताइज, उसके फवायद हमारे ज़हन में आते हैं, हमारे अक्ल में आते हैं। हम अक्ल के मीज़ान पर उसको परखते हैं, तौलते हैं, देखते हैं। अगर अक्ल कहती है कि ये काम सही है, मुफीद है, तो फिर वो काम अक्ल के बाद इंसान के दिल के हवाले किया जाता है। और जब इंसान का दिल उस पर मोहर सब्त करता है कि हाँ ये सही है, तो दिल के मोहर सब्त करते ही इंसान के आज़ा व जवारे उससे हरकत में आते और इंसान अमल अंजाम देता है। यानी सबसे पहली मंजिल है अक्ल, उसके बाद दूसरी मंजिल है दिल और तीसरी मंजिल है अमल। इसी तरीके को परवरदिगार आलम ने मुसलमान के लिए इख्तियार किया। सबसे पहली चीज का नाम रखा मारिफत, जिसका ताल्लुक इंसान की अक्ल से है। दूसरी चीज उसका नाम रखा अकीदा या अकीदत, ताल्लुक इंसान के दिल से। और तीसरी चीज का नाम रखा उसने अमल, जिसका ताल्लुक इंसान के आज़ा व जवारे यानी हाथ पैर बॉडी पार्ट्स से। अब इंसान की जिस तरह की मारिफत होगी उस एतबार का इस्तेमाल मोहम्मद वाले जिस लिहाज का इंसान की जिस तरह की मारिफत होगी उसी एतबार से उसका अकीदा तैयार होगा, और जैसा अकीदा होगा उसी एतबार से इंसान अमल अंजाम देगा। यानी इंसान के अगर अमाल का दारोमदार देखना है तो उसके अमाल का दारोमदार उसके अकीदे पे है और उसके अकीदे का दारोमदार उसके परवरदिगार की मारिफत के ऊपर। ये आज की गुफ्तगू का एक मेन पॉइंट है कि इंसान का अकीदा किस एतबार से बनता है और इंसान अपने अकीदे की हिफाजत और अपने अकीदे को किस तरह से इस्तेमाल करता है ताकि वो मेराज यानी तकामुल की तरफ पहुंचे। उसका सीधा जवाब ये है कि जिस तरह से इंसान को अपने परवरदिगार की मारिफत होगी उसी लिहाज का इंसान का अकीदा होगा, और जैसा अकीदा होगा वैसा ही उसका अमल अंजाम पाएगा। सवाल पड़ा अब देखिए कि अकीदा इंसान का मारिफत मुनसिब है। देखना ये है कि किसका अकीदा उसको फायदा पहुंचाने वाला है और किसका अकीदा वो है जो इंसान को नुकसान पहुंचा रहा है। अकीदे भी कई तरह के होते हैं। हमारे यहाँ जो अकीदा मौजूद नजर है तो अकीदा एक मुसलमान का, एक मोमिन की अकायद उसकी जिंदगी पर क्या असर करते हैं, हमको इससे मुताल्लिक बहस करनी और समझना है। सबसे पहले जरूरी है अगर अकायद को समझना है तो हम समझें उस दीन को
جس دین کی بنیاد پر یہ عقائد ہمارے زندگی میں قائم رہے. یہ دین آخر کیا ہے؟ دین کہا کسے جاتا ہے؟ دین کہتے کسے ہیں؟ دین کی تعریف کیا ہے؟ ایک مجلس میں یہی ذکر کیا تھا دین کے متعلق ایک انسان کہ دین ہے کیا؟ دین کو ہم کیسے سمجھیں؟ ایک مثال ہے معمولی سی جس کے ذریعے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ دین کہتے کسے ہیں. مثلا آج کے ترقی یافتہ دور میں انسان جہاں کمال کی طرف بڑھ رہا ہے، ترقی کر رہا ہے، بات انشاءاللہ اس کے بعد کل اصل موضوع ہے. انسان ترقی کر رہا ہے، اس ترقی یافتہ دور میں انسان سرعت چاہتا ہے، جلد بازی چاہتا ہے کہ ہم جس چیز پہ پہنچنا چاہے جلدی سے پہنچ جائے، ہم سے پہلے کوئی دوسرا وہاں تک نہ پہنچے. اور انسان کی سرشت میں اس کی فطرت میں جلد بازی رکھی گئی. تو لیکن انسان عجولہ، انسان ایک ایسی مخلوق ہے جس کے اندر جلد بازی پائی جاتی ہے. اس جلد بازی کے دور میں جب انسان کمال تک پہنچنا چاہتا ہے تو بہت سے وسائل ہیں جن کا وہ استعمال کرتا ہے. مثلا آپ کو یہاں سے لکھنؤ جانا ہے تو آپ کے پاس دو راستے ہیں. پہلا راستہ عالمپور سے نکل کے بارہ بنکی کے ذریعے سے لکھنؤ آپ جا سکتے ہیں، لیکن یہ راستہ تھوڑا طویل ہے، وقت چاہتا ہے. آپ کو جلدی پہنچنا تو کیا کریں گے؟ انہیں سڑک کراس کرتے ہی پورانچل ایکسپریس وے پکڑیں گے اور اس کے ذریعے سے آپ لکھنؤ چلے جائیں گے. وقت بھی بچے گا اور آپ کا فون بھی کم خرچ ہوگا. اور ہر صاحب تو یہی کرے گا کہ ہم اپنی منزل پر جلدی سے پہنچ جائیں. اور جب انسان اپنی منزل پہ پہنچنے کے لیے جس وسیلے کا استعمال کرتا ہے، جس ذریعے کا استعمال کرتا ہے، اس کے ہاتھ میں وسیلہ آتا ہے تو پھر انسان کو نہ خطرات کا خوف ہوتا ہے نہ انسان کو حادثات کا ڈر ہوتا ہے. بس وہ اپنی منزل پہ پہنچنا چاہتا ہے کہ اس کی گاڑی کتنی جلدی اس منزل تک پہنچ جائے. اور اس منزل تک پہنچنے کے لیے کمپنیاں جب انسان کی گاڑیاں بناتی ہیں، موڈیفائی کی جاتی ہے، اس میں انجن لگائے جاتے ہیں تاکہ وہ انجن انسان کو سرعت دے سکے اور رفتار دے سکے، اس کے ذریعے سے وہ اپنی منزل تک جلدی سے پہنچ جائے. لیکن اسی انجن کو کنٹرول کرنے کے لیے، اس اسپیڈ کو کنٹرول کرنے کے لیے وہ کمپنیاں اس انجن کی طاقت کے مطابق اس گاڑی میں بریک لگاتی ہیں کہ جیسے ہی انسان رفتار میں آئے اور اس کی گاڑی حادثے کا شکار ہونے لگے وہ بریک لگا کے اپنی گاڑی کو حادثے سے اور خطرے سے بچا لے. پروردگار عالم نے ہم انسانوں کی اس زندگی کو، ہمارے اس جسم کو جب دنیا کے ہائی وے پہ اتارا اور اس نے ہماری زندگی میں لکھا کہ آپ کو کمال تک پہنچنا ہے، تو ایک انسان جب کمال تک پہنچنا چاہتا ہے تو اس کمال تک پہنچنے کے لیے نہ اس کو حلال کا خیال ہوتا ہے، نہ حرام کا خیال ہوتا ہے، نہ دوسروں کے حقوق کا خیال ہوتا ہے. بس اس کی فکر یہ ہوتی ہے کہ ہم کیسے اپنی منزل تک پہنچ جائیں. اور جب انسان اپنی منزل پر پہنچنے کی جلد بازی میں ہوتا ہے تو ایسی صورت میں بھی انسان کی زندگی کہیں جہنم کے خطرے سے روبرو ہوتی ہے، کہیں عذاب الہی کے خطرے سے روبرو ہوتی ہے. اور اس خطرے سے انسان کی زندگی کی گاڑی کو بچانے کے لیے جس بریک کا استعمال کیا جاتا ہے اس بریک کو کہا جاتا ہے دین. کہ ہم جب ہماری زندگی کی گاڑی جہنم کی طرف بڑھنے لگے تو پھر ہم بریک لگا کے دین کی اپنی گاڑی کو روک لیں. اب سوال یہاں فوراً پیدا ہوگا کہ یہی بات کو کہتے ہیں کہ دین ہم کو روکتا ہے، دین ہم کو روکتا ہے، دین ہماری ترقی کا دشمن ہے. تو دین ہم کو صرف روکتا نہیں ہے بلکہ دین ہم سے یہ کہتا ہے کہ آپ رکیں، لیکن رکنے کے بعد صحیح راستے کا استعمال کر کے پھر اپنی گاڑی کی زندگی کی جو گاڑی کمال کی طرف بڑھ رہی ہے اس کو آپ حرکت دیں، اس کو آگے بڑھائیں. اور جو ذریعے ہمارے کمال تک پہنچنے کے لیے اگر ہم کو آگے بڑھانا ہے، اگر ہم کو عمل میں لانا ہے تو کبھی واجبات کی صورت میں ہوتے ہیں، کبھی مستحبات کی صورت میں ہوتے ہیں. اور اگر ان سے روکنا ہے تو کبھی یہ چیزیں ہماری مکروہات کی طرح سے ہوتی ہیں اور کبھی محرمات کی طرح سے ہوتی ہیں. ذمہ داری ہماری بنتی ہے کہ ہم کس طرح سے ان کا استعمال کر کے اپنے آپ کو منزل کمال تک پہنچا رہے ہیں. ایک سوال ہے محمد والے محمد تو دین انسان کو کمال تک پہنچاتا ہے، دین انسان کی ترقی کو منزل تکمیل تک پہنچا رہا ہے. اب دیکھنا یہ کہ کون سا دین ہے. یہ دین جس کی متعلق گفتگو ہو رہی ہے، وہ عقائد جن کے بارے میں گفتگو ہو رہی ہے، عقائد بنائے گئے. ان عقائد کی تشریح، ان عقائد کو قرار دینا کس کے ذمہ قرار دیا ہے؟ کون ہے جو ان عقائد کو بنائے؟ تو علماء نے یہاں پہ 3 طریقے بیان کیے، 3 راستے ہیں عقائد حاصل کرنے. پہلا طریقہ کیا ہے کہ انسان خود اپنے لیے اپنا عقیدہ درست کرے، خود انسان عقیدہ بنائے.
بہت سی مشکلات سامنے آئیں گی. ہر انسان کی سوچنے کی کوالٹی الگ ہوتی ہے. ہر انسان ایک الگ طرح سے سوچتا ہے. ہر انسان اپنے لیے اپنے اعتبار سے عقائد درست کرے گا تو پھر ہر انسان میں اختلاف ہوگا اور اختلافات کی صورت میں جس مقصد کے تشکیل بھیجا گیا ہے تاکہ مسلمان متحد ہو سکے وہ کام کی صورت میں انجام نہیں پائے گا. یعنی یہ طریقہ درست نہیں ہے کہ انسان خود سے عقائد کو بنائے. دوسرا طریقہ کیا ہے کہ ہم اپنے عقائد کو اپنے دوستوں کے حوالے کر دیں, اپنے بزرگوں کے حوالے کر دیں کہ وہ ہماری زندگی کے لیے فیصلے کریں, وہ بتائیں کہ ہم کو کیا کرنا ہے اور منع کریں کہ ہم کو کیا نہیں کرنا ہے. تو یہ بھی درست نہیں, اس لیے کہ ہم پھر کسی دوسرے کے ذریعے چلنے والے یعنی ریموٹ کنٹرول ہو جائیں گے. ایک کٹپوتلی جیسے وہ چاہے گے ہم ویسے چلے اپنے ہم سے یہ بھی نہیں چاہتے. تو پہلا طریقہ بھی غلط کہ ہم خود عقائد نہیں بنا سکتے. دوسرا طریقہ کہ ہم کسی دوسرے کے ذریعے سے اس کے بنائے عقائد پر عمل نہیں کر سکتے. تو پھر ایک تیسرا راستہ ہے کہ ہم اپنے عقائد کے سلسلے میں اس کی طرف رجوع کریں جس نے ہم کو بنایا ہے. اس لیے کہ جس نے ہماری خلقت کی ہے, جس نے ہمیں بنایا ہے, بہتر جانتا ہے کہ کون سی چیز ہمارے لیے فائدہ مند ہے اور کون سی چیز ہمارے لیے نقصان دہ ہے. اور جس دن انسان اس طریقے کو اپنی زندگی میں اختیار کر لے گا اس دن انسان کی زندگی کا صحیح معنوں میں استعمال پروردگار نے بتایا ہے طریقہ, انسان اپنی زندگی کو اس راستے پر گامزن کر دے گا, انسان اس راستے پر چلے گا. لیکن ذمہ داری ہماری یہ ہے کہ ہم دیکھیں کہ ہم کو کس طرح چلنا ہے, ہمیں کس راستے پر جانا ہے. آج کے لیے اتنی گفتگو کافی ہوگی انشاءاللہ. کل اصل موضوع کی طرف ہمارا موضوع اصول عقائد کے سلسلے میں عقائد ہیں کیا, کتنے قسموں میں ان کو تقسیم کیا گیا ہے, اور اس 6 دن کے عرصے میں جو اہم ٹاپک ہمارا اس گفتگو کا ہے وہ ہے ولایت, اور دوسرا موضوع ہے مدنیت. انشاءاللہ توحید, غالب, صفات ثبوتیہ اس کی گفتگو ہوگی, لیکن ان 6 دنوں کا جو اصل ٹاپک ہے وہ ہے مدنیت اور ولایت. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. اگر اس گفتگو کے دوران میں کسی کو کوئی سوال ہو آج کی بحث سے متعلق تو سوال پوچھ بھی سکتا ہے, سوال لکھ کے ہمارے کر سکتا ہے, انشاءاللہ کل اس کا جواب دے دیا جائے گا. کسی کو اگر کوئی سوال ہو تو سوال لکھ کے بھی دے سکتا ہے, اگر پوچھنا چاہے تو بھی سوال پوچھ سکتا ہے. سوال